अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। अब से चंद घंटे बाद साल 2015 मुकम्मल होने को है। 16 दिसंबर 2014 इस कौम को एक मकसद देकर गया कि 2015 का साल पाकिस्तान के लिए दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी से पाक होना चाहिए। पूरी कौम इस मकसद के लिए सियासी और अस्करी क़यादत के साथ खड़ी हो गई। बड़ी कामयाबी से ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब मुल्क के कोने कोने में जारी, इसके नताइज भी दिखाई दिए। दहशतगर्दों के लिए यकीनी तौर पर जमीन तंग हो रही है, मगर अभी बहुत कुछ करना बाकी है। सिफारती उमूर की बात की जाए तो पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय वजीर आजम मोदी सरकार यहाँ पहुंचे, दोस्ती का हाथ बढ़ाया। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबा हो या फिर तापी गैस लाइन मंसूबा, इस खित्ते के लिए खुशहाली की नवीद दे रहा है। कभी इल्जाम तराशी, कभी गिले शिकवे, अफगानिस्तान के साथ बनते बिगड़ते ताल्लुकात भी आगे बढ़ते रहे। मुल्क भर में लोकल बॉडी तो बन गई, लेकिन लोकल गवर्नमेंट के क़याम के लिए इख्तियारात की मुंतकिली की जंग ताहाल जारी है। 10 माह की बिस्मा मुल्क में जारी VIP कल्चर को बेनकाब कर गई, मगर किसी के कान पर जूं तक न रेंगी। मुल्क की बेटियां इंसाफ न मिलने पर थानों के सामने खुद को आग लगाती रही, तो पुलिस कल्चर बदलने के दावे करने वालों को भी आईना दिखा गईं, मगर हुकूमतें रेप ज़दा मुआशरे को देखने से कासिर नजर आईं। मुल्क में जागीरदार वडेरे मेहनत कशों के बाजू काटते रहे और हुकूमतें उनके कटे बाजुओं में इंसाफ की बजाय चेक पकड़ाती दिखाई दी। आज सिर्फ 2 सूबों के हवाले से कौमी सेहत पॉलिसी का ऐलान तो कर दिया गया, मगर ये बात भी हकीकत है कि इस मुल्क के बच्चों की पैदाइश अस्पताल की सीढ़ियों पर होती है। वो बच्चे जिन्हें दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था, वो 200 रुपए दिहाड़ी की खातिर सुंदर फैक्ट्री के मलबे तले दबे हुक्मरानों को गुर्बत और तालीम की हालत ज़ार, यानी हुक्मरान क्या दे रहे हैं इस मुल्क के बच्चों को, साफ अयां कर रहे हैं। मगर कुव्वते समात से महरूम हुक्मरान मेट्रो, ऑरेंज लाइन मेट्रो, मोटरवे और धांधली की राम कहानी से नहीं निकल पाए। दूसरी तरफ दहशत गर्दी, करप्शन से जुड़े तो इस मुल्क के हुक्मरानों की मसनूई जमहूरियत खतरे में पड़ जाती है। साल भर की अच्छी और तकलीफदेह यादें देखते हुए जानेंगे कि रिपोर्ट कार्ड का पैनल 2015 के बारे में क्या राय रखता है और पाकिस्तान को कैसा पाया। हमारे साथ पैनल में शामिल हैं कराची स्टूडियो में इदरीस बख्तियार और मजहर अब्बास, मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में इम्तियाज आलम साहब हैं, इस्लामाबाद में हमारे साथ अभी शहजाद चौधरी साहब हैं, कुछ ही देर में सलीम साफी साहब भी पैनल का हिस्सा होंगे। आप सबके लिए रिपोर्ट कार्ड का आज का पहला सवाल, 2015 पाकिस्तान के लिए कैसा रहा? आप इस साल को पाकिस्तान के लिए कैसा देखते हैं? 3 ऑप्शंस हैं, आप ले सकते हैं बेहतरीन, बेहतर या बुरा। जिस ऑप्शन के साथ जाना चाहें। इदरीस बख्तियार साहब। अच्छा, सबसे पहले आपने मुझे ही मुश्किल में डाल दिया। मैंने कहा कि दूसरे जरा शुरू करते तो मैं कुछ, मेरा ख्याल ये है कि अगर हम 2014 से कंपेयर करें 2015 को, तो बहुत से मामलात में 2015 पाकिस्तान के लिए बेहतर रहा है। ख़ास तौर पे एक पहलू ने हमारी ज़िंदगी के दहशतगर्दी ने जिस तरह पूरी कौम को मुतासिर किया हुआ था, वो आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े के बाद उसके ख़िलाफ़ कौम जिस तरह मुत्तहिद हुई और उसके जो असरात पूरे मुल्क में देखने में आ रहे हैं, उससे बहुत तसल्ली हुई है कि शायद बिलाखिर हम किसी वक्त दहशतगर्दी पे काबू पा लें। एक मुश्किल काम ज़रूर है, क्योंकि दहशतगर्दी कल भी जिस तरह गुफ्तगू एक माइंड सेट का नाम है, और जिस तरह से लोग उसमें मुलविस हैं और जिस तरह से गैर मुल्की इन्फ्लुएंस की वजह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फ़रोग़ मिलता रहा है माजी में, तो उससे ज़ाहिर है कि ये एक बड़ा काम है, एक अपहिल टास्क है। लेकिन कंपेयर करें तो इस साल कुछ कम वाक़यात दहशतगर्दी के कम हुए हैं, कई वाक़यात हुए हैं, अफसोसनाक हुए हैं बहुत ही ज़्यादा, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ उसमें कमी आई है। तो अगर आप यूँ देखें तो 2015 2014 के मुकाबले में बेहतर रहा। 2014 में हम एक और बहरान का शिकार थे, धरने हो रहे थे, उसकी वजह से कई बार ऐसा लगा कि हुकूमत हिल रही है, मुल्क हिल रहा है। एक बहुत ही कशीदगी थी मुल्क के मुख्तलिफ पहलुओं में जो इस्लामाबाद से शुरू होती थी। इस साल उस तरह के एजिटेशंस नहीं हुए हैं, तो उससे लगता है कि मामलात सियासी तौर पे ज़्यादा बेहतर हुए, बजाय धरनों के और दूसरी इस तरह के एहतजाजों के। मामलात को सियासी तौर पे हल करने की कोशिश की गई। और जैसा आपने कहा, बल्दियाती इंतखाबात हो गए, ये बहुत अहम बात है, लेकिन बल्दियाती इख्तियारात भी चाहिए, सिर्फ इंतखाबात से काम नहीं होगा। ठीक, ऑप्शन क्या ले रहे हैं, बेहतर का, बेहतरीन का, बुरे का? मैं समझता हूँ बेहतर रहा। बेहतर रहा। इम्तियाज आलम साहब। इदरीस साहब की बात से बिलमूम इत्तफाक करते हुए
کچھ اچھا رہا کچھ برا ہوا. جو اچھا رہا یا بہتر ہوا وہ یہ تھا کہ مقامی حکومتوں کے انتخابات ہوئے سب جگہ. فاٹا میں اور شمالی وزیرستان میں آپریشن تقریباً مکمل ہوا. کراچی میں یہ 80% وہ کہہ رہے ہیں کہ کامیاب ہوا ہے. پھر یہ کہ افراط زر قابو میں رہی ہے. کراچی آپریشن جاری رکھنے پر پھر اتفاق ہوا ہے. اور پھر یہ کہ جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ آئی انتخابات پہ، وہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی. اور وزیر اعظم مودی کا پاکستان کا دورہ غالباً سب سے بڑی خبر تھی 2015 کی. اور وزیر اعظم نواز شریف اور آرمی چیف کا دورہ امریکہ کافی مثبت رہا. یہ تو اس کے مثبت پہلو تھے. اور اس کے جو برے پہلو ہیں، ہاں اس میں اچھا پہلو یہ بھی تھا کہ میگا پروجیکٹس کی لانچنگ ہو گئی تقریباً. یہ جو چائنا کوریڈور کے حوالے سے اور ہائی ویز کی، یہ جو بڑے نواز شریف حکومت کا جو بڑا ایک ترقیاتی جو ان کا ذہن ہے وہ فوکس ہوتا ہے بڑے پروجیکٹس پہ، وہ لانچ ہو گئے. جو چیزیں بہتر نہیں رہیں وہ یہ رہی کہ کراچی میں اسٹریٹ کرائم جاری رہا. آئی ڈی پیز بحال نہیں ہوئے. مقامی حکومتوں کو اقتدار منتقل نہیں ہوا. بڑی تعداد میں پھانسیاں ہوئیں جنہیں محدود رہنا چاہیے تھا صرف دہشت گردوں تک. معصوم مقتولین کو انصاف نہ مل سکا. اور یہ جو ریپ کیسز میں بھی انصاف نہ ملا. پنجاب اسمبلی کا اجلاس صرف 58 دن ہوا. باقی اسمبلیوں کی بھی صورتحال کچھ زیادہ اچھی نہیں رہی. تعلیم و صحت نظر انداز رہی. صنعتی پہیہ نہیں چل سکا ہے. ایکسپورٹس نہیں بڑھی ہیں. اور پھر سے کالا دھن سفید کرنے کی پالیسی کا اعلان کیا جا رہا ہے جو 2016 کی پہلی بری خبر ہوگی. ایل این جی کی ڈیل اور نندی پور جو ہے اس پہ شکوک چھائے رہے ہیں. پاک بھارت کرکٹ سیریز نہیں ہو سکی. بلوچستان میں تبدیلی تو آ گئی حکومت کی، لیکن سیاسی سمجھوتے کی طرف ہم نہ جا سکے. داعش کا خطرہ بڑا ہے. اب تک معلوم نہیں ہو سکا کہ کتنے حاجی مارے گئے. اور پاکستان کی سعودی اتحاد میں بلا معلوم ہوئے شرکت. اچھا برا سب ہو گیا، آپشن کیا لیں گے؟ بہتر. اور بہتر اگر ہو پاکستان میں تو سمجھے وہ بہترین ہی ہے. اچھا آپ تو پھر بہترین کا آپشن لے لیں. بہتر کہہ رہے ہیں، بہترین ہم دعا کرتے ہیں ہماری زندگی میں بہترین ہو جائے. ٹھیک. شہزاد چودھری صاحب دیکھیں عائشہ، میں اس کو دو چیزوں پہ جج کرتا ہوں کہ پاکستان پر جس قسم کے پچھلے 14-15 سال سے دہشت گردی اور ایکسٹرنل پریشرز کے جو یلغار تھی خصوصی طور پر پاکستان کے معاشرے کے خلاف، اس کے خلاف اس سال 2015 کا سال ٹرننگ پوائنٹ تھا. اس ٹرننگ پوائنٹ کے اندر پاکستان کا معاشرہ جو ہے اس نے ثابت کیا کہ جس طریقے سے باقی معاشرے، باقی عرب ملکوں کے معاشرے بہہ گئے، کبھی عرب سپرنگ کے پریشر کے نیچے، کبھی کسی اور یلغار کے نیچے، پاکستان کا معاشرہ بہت بڑے چیلنج کے باوجود کھڑا رہا اور اس سخت اور اس طاقت کا مظاہرہ کیا جو کہ قوموں کی پہچان ہوتی ہے. تو میں اس وجہ سے اس کو بہت امپورٹنٹ اور بہت اہم سمجھتا ہوں، جہاں پر نیشن سٹیٹ کا ایک حصہ جو ہے اس نے اپنے آپ کو ثابت کروایا، قوم جو ہے اس نے کھڑے ہو کے اس کا مقابلہ کیا. اس کی وجہ سے جو دوسری جو چیز تھی جس کے اندر کہ ہمارا پاکستان کا امیج باہر آنا تھا، اور اس میں میں اپنے تمام ساتھیوں کی باقی باتوں سے اگری کرتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ضرب عضب ہے، اس کے بعد کراچی کا آپریشن ہے، بلوچستان کے اندر عمومی طور پر حالات میں بہتری ہے ہلکی سی، یہ تمام اچھے انڈیکیٹرز ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ جس طریقے سے پاکستان نے کھڑے ہو کے اس پریشرز کا، ان چیلنجز کا مقابلہ کیا ہے، ان سب کو جب ملاتے ہیں تو پاکستان کا امیج دنیا بھر میں دوبارہ ایک ریلیونٹ پلیئر کے طریقے پہ سامنے آیا ہے. اسی وجہ سے اب آپ کو باقی ممالک پاکستان کے ساتھ ایک بہتر رویہ استعمال کرتے نظر آتے ہیں. آپ کو نظر آتا ہے کہ پاکستان سے لوگ، پاکستان کی افادیت ہے، پاکستان سے لوگ اپنا اس کو ملا کے اس کو مددگار کے طور پہ استعمال کرتے ہوئے افغانستان کا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں. بھارت سمجھتا ہے کہ پاکستان کے بغیر آگے کے خطے کے معاملات کے اندر بہتری نہیں لائی جا سکتی. امریکہ اور یورپ پاکستان کی امپورٹنس اور اہمیت سے واقف ہیں. تو یہ وہ امیج کی تبدیلی ہے جو کہ پاکستان نے 2015 میں حاصل کی. دو وجوہات کے اوپر پاکستان کے لیے ٹرننگ، جو پاکستان ٹرن دا کارنر، انگریزی کا لفظ ہے، اردو میں بدقسمتی سے مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیسے اس کو کہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارا امیج ہے اس کے اندر بہت بہتری آئی. چیلنجز ابھی بھی
इंटरनली चैलेंजेस अभी भी मौजूद हैं, उनको हम साथ साथ जारी रखे रहेंगे। इन दो वजूहात की बिना पे आपके बेहतरीन और बेहतर के दरमियान में एक ऑप्शन जो है, जिसको बहुत बेहतर मैं कहना चाहूंगा, उसको वापस ले आइए। मैं बहुत बेहतर कहूंगा, बेहतर से बेहतर, लेकिन बेहतरीन से कदरे कम। ठीक है, आप बहुत बेहतर कह रहे हैं। जी। हाज़िर अब्बास साहब, देखिए, एक चीज जो 2015 में हुई है और जिसको मैं बहुत बड़ी तब्दीली देखता हूं, वो ये कि जो इस जंग के हवाले से कंफ्यूजन 2015 से पहले था कि क्या ये हमारी जंग है या नहीं, वो मुझे 2015 में नहीं नजर आता। यानी चाहे आप सियासी जमातें ले लें, चाहे आप मजहबी जमातें ले लें, ये डिबेट जो 2015 से पहले मुसलसल रही थी, ये डिबेट 2015 में नहीं नजर आती। यानी एक डायरेक्शन हमें नजर आती है इस जंग के खिलाफ, और इस जंग के खिलाफ पूरा एक जो है नेशनल लीडरशिप, चाहे वो सिविल लीडरशिप हो या फौजी लीडरशिप हो, वो हमें एक पेज पर इसमें नजर आई पूरी उसमें, और उसके हमें नताइज भी आए। लेकिन जो इसके और सियासी इस्तेकाम रहा, अपनी जगह रहा, पॉलिटिकल प्रोसेस चलता रहा, उस तरह का एजिटेशन जो हमें 2014 में देखने को मिला वो 2015 में नहीं मिला, बल्कि उसके बजाय इंतखाबात में हिस्सा लिया गया, एक पॉलिटिकल प्रोसेस जारी रहा, उसके अंदर अपोजिशन अपना रोल प्ले करती रही। वो सारी चीज़ें हमें नजर आती हैं। लेकिन जो इसके मनफी पहलू हैं, इंसाफ के हवाले से कोई भी ऐसी रिफॉर्म्स हमें नजर नहीं आती जिसे हम कहें कि लोगों को, एक आम आदमी तक इंसाफ पहुंच सका। हमें पुलिस रिफॉर्म्स कहीं नहीं नजर आती। वो पुलिस जो सिविल इदारा जिसको बनाने की बहुत ज़रूरत है और जिसको बेहतर करने की बहुत ज़रूरत है, उस तरफ हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। हमें और मनफी रुझानात उभरते हुए नज़र आ रहे हैं जो अल्टीमेटली दहशतगर्दी की तरफ ले जाएंगे आपको। उन मनफी रुझानात को रोकने के लिए कोई लाएमल नज़र नहीं आता कि जिसको उसको रोकने के लिए कहीं किया जा रहा है। नेशनल एक्शन प्लान के सिर्फ चंद एक नुकात के अलावा बाकी जगह कोई पेपर वर्क भी नजर नहीं आ रहा कि उस तरफ हम जा रहे हैं। तो मजमूई तौर पे पिछले सालों के मुकाबले में बेहतर साल रहा है, लेकिन बहुत कुछ करना बाकी है। आप बेहतर का ऑप्शन ले रहे हैं। जी, रिपोर्ट कार्ड पर स्कोर बोर्ड आप इस वक्त देख सकते हैं। 3 बेहतर के ऑप्शन लिए गए हैं शहजाद चौधरी साहब की जानिब से। मजीद इसको बेहतर करते हुए बहुत बेहतर का ऑप्शन लिया गया। एक मामला या मौजू जिस पर सबने बात की वो दहशतगर्दी के खिलाफ जैसे पूरी कौम खड़ी हुई, उसको सबसे ज्यादा सराहा गया है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी सबने कहा कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है। ब्रेक लेने जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे मुल्क के सियासी कायदीन पर। पैनल किस तरह से है, कौन सा सियासी कायद बेहतर कारकर्दगी 2015 में दे सका अपने अवाम के लिए, जानिए ब्रेक के बाद। रिपोर्ट कार्ड में एक बार फिर खुशामदीद। 2016 में कदम रखने से पहले सियासी क़यादत की कारकर्दगी का जायजा लें तो कामयाबी और नाकामी का मिला जुला रुझान दिखाई देगा। नवाज शरीफ 2014 के धरने के शौक से बाहर आ चुके। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की ओनरशिप को कामयाबी कहा जा सकता है। नवाज शरीफ का असेंबली में ना आना, टैक्स निजाम में इस्लाहात का ना लाना उनकी सबसे बड़ी नाकामी कही जा सकती है। आसिफ जरदारी अमलन जलावतनी इख्तियार कर चुके हैं, ताहम पार्टी पर गिरफ्त आज भी मजबूत है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत कराची ऑपरेशन के मामले में मरकज के साथ सर जंग में दिखाई देती है। इमरान खान का सितारा 2015 में गर्दिश में रहा, शादी और तलाक के तल्ख तजर्बे से गुजरना पड़ा। खान साहब को भी असेंबली आना अच्छा नहीं लगता। NA 154 में कामयाबी का क्रेडिट बहरहाल उनके सर ही जाता है। कराची में तवक्कुआत के बरक्स वो कारकर्दगी दिखाने में न है। अल्ताफ हुसैन 7 समंदर पार से एक बड़ी कामयाबी से अपनी पार्टी को आज भी चला रहे हैं, जिसका सबूत कराची के बल्दियाती इलेक्शन की फतह है। दहशतगर्दी के मुकदमात, खिताबात पर पाबंदी, इमरान फारूक कत्ल केस, मनी लॉन्ड्रिंग, 2016 में भी अल्ताफ हुसैन इन्हीं केसेस के गिरदाब में दिखाई देते हैं। कायदीन सियासी जो रहे पाकिस्तान में, ये 4 हम नाम सामने रखेंगे अपने सवाल के ऑप्शन में। पैनल चाहे तो किसी और ऑप्शन की तरफ जा सकता है, लेकिन एज कौमी लीडर, पॉलिटिकल लीडर आप परखेंगे कि कौन सा कायद अपनी बेहतर कारकर्दगी दे सका। 2015 में किस कौमी रहनुमा की कारकर्दगी निस्बतन इत्मीनान बख्श रही? नवाज शरीफ, इमरान खान, आसिफ अली जरदारी, अल्ताफ हुसैन। आप इन 4 के अलावा भी कोई ऑप्शन ले सकते हैं। हमने वो 4 पॉलिटिकल लीडर रखे हैं जिनका वोट बैंक ज्यादा या ज्यादा मोस्ट पॉपुलर 4 लीडर ऊपर के जो दिखाई देते हैं। इम्तियाज आलम साहब, सबसे पहले आप। देखिए, आप कह रही है कौमी रहनुमा, इसका मतलब है जिनकी कंट्री वाइड अपील हो, उसमें 3 लोग ही आते हैं। आप बहुत समझदार हो गई हैं। पहले आपने हमसे तकरीर करवाई कि पिछला साल बहुत बेहतर रहा और हमें ले गई बहुत आगे तक तारीफें करवा के। जाहिर है कि जब पिछला साल बेहतर रहा तो इसका कप्तान तो
ان تینوں میں سے پرائم منسٹر ہی تھا، وزیر اعظم نواز شریف. اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم نواز شریف نے پچھلے سال اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کیا. ان کی جو سب کو ساتھ لے کے چلنے کی پالیسی ہے، اس کا پچھلے دنوں اور ہفتوں میں اس کا ایک ہمیں برا منظر نظر آیا سندھ کے اور وفاق کے تعلقات کی شکل میں. پھر وہ جو اپنا اوریجنل نظریہ لے کر آئے تھے امن کا خطے میں اور افغانستان کے ساتھ دوستی کا اور ہندوستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کا، اور خطے میں جو کے لیے ان کا ویژن ہے، اس میں انہیں کافی پیش رفتی ہوئی ہے. جیسے آپ دیکھیں ٹیپی کا منصوبہ ہے جس کا افتتاح ہو گیا ہے، اور جو بہت بڑا منصوبہ ہے. اسی طرح یہ جو عمل درآمد ہو رہا ہے یہ چین پاکستان کوریڈور پہ، اور یہ جو ہائی ویز بن رہی ہیں، میگا پروجیکٹس بن رہے ہیں، اور تقریباً جو ان کے انرجی کے بڑے منصوبے ہیں وہ لانچ ہو گئے ہیں. اب وہ امید کر سکتے ہیں کہ 2018-19 میں لوڈ شیڈنگ پر کافی قابو پا سکتے ہوں. پھر انہوں نے میاں نواز شریف نے سول ملٹری تعلقات کو بھی ٹھیک رکھا اور آرمی کو آن بورڈ لیا. اور اس کے ساتھ ہی یہ کہ ہمیں یہ نظر نہیں آیا کہ کوئی انہوں نے سیاسی مخالفین کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو یا ان کی طرف منفی طریقے سے پیش آئے ہوں. انہوں نے بڑے تحمل سے عمران خان کی تند و تیز باتوں کا بڑی بردباری سے جواب دیا، اور کوئی ان کی زبان میں لکنت یا سختی نہیں آئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کی ان کی کابینہ کے مقابلے میں پرفارمنس ہمیں بہتر نظر آتی ہے، اور وہ نظر آتا ہے کہ جیسے وہ واقعی جو ہیں ایک نیشنل لیڈر ہیں، اس کے باوجود کہ وہ ان کا تعلق بنیادی طور پر پنجاب سے ہے اور وہ پنجابی کی نمائندگی کرتے ہیں، لیکن وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں وزیر اعظم نواز شریف نے اپنی قیادت کا لوہا منوایا ہے، لوہا کہہ لیں یا کچھ اور کہہ لیں. انہوں نے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک اچھے لیڈر ہیں اس حساب سے جس طرح کے چیلنجز درپیش تھے اور انہوں نے فیس کیا. مظہر عباس صاحب، کس قومی لیڈر کا نام لیں گے؟ دیکھیں مجموعی طور پہ تو جو امتیاز عالم صاحب بات کہہ رہے ہیں میں اس سے ایگری کرتا ہوں، لیکن نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے حوالے سے ان چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے، اور یہاں ہم جو باقی رہنماؤں کو جس سے کمپیئر کر رہے ہیں وہ ظاہر ہے ان کی گورنمنٹ پرفارم نہیں دیکھیں گے، کیونکہ وہ ان کے پاس گورنمنٹ اس طریقے سے آپ دیکھ لیں. آصف زرداری کو کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی پرفارمنس کیسی رہی. میں اس میں سے الطاف حسین صاحب کو دو وجہ سے پک کروں گا. ایک یہ کہ الطاف حسین صاحب، اور اگر کسی جماعت کو سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس پورے ایک سال میں تو وہ متحدہ قومی موومنٹ تھی، یعنی اس میں رائٹلی یا رانگلی، یعنی ان پہ مقدمات صحیح تھے یا غلط تھے، لیکن ان کے بے شمار لوگ گرفتار ہوئے. آج بھی ان کے بے شمار لوگ جو ہے وہ کسٹڈی میں ہیں، دہشت گردی کے چارجز فیس کر رہے ہیں، ایکسٹورشن کے کر رہے ہیں. الطاف حسین صاحب کو جس طرح آپ نے خود کہا کہ ان پر خود بڑے سنگین الزامات ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ 2015 میں وہ واحد سیاسی رہنما ہیں جن کی ذبح بندی ہے، یعنی ان کی تصویر آپ نہیں شائع کر سکتے، نہ ٹیلی ویژن پہ، نہ اخبار میں، نہ ان کے بیانات آپ دے سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنی پارٹی کو کامیابی دلوائی، اور انہوں نے نہ صرف یہ کہ کراچی میں، حیدرآباد میں، میرپور خاص میں کل بھی جو نتائج آئے اس میں بھی ان کو جو ہے وہ کامیابی نظر آتی ہے. تو اس لحاظ سے ایک ڈیفیکلٹ پیریڈ میں ارریسپیکٹیو کہ اس کا میرٹ کیا ہے ان کے مقدمات کا یا ان کی پارٹی کے، ایک مشکل وقت میں پارٹی کو اس کے باوجود کہ بہت سے لوگ پریڈکشن کچھ اور کر رہے تھے، اس مشکل وقت میں پارٹی کو ایسی کامیابی دلوا دینا کہ جہاں ان کے 3 میئرز منتخب ہونے جا رہے ہیں، اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وہ امپیکٹ چھوڑا ہے قومی سیاست پہ، اور متحدہ قومی موومنٹ کو واپس قومی دھارے میں لانے کے لیے میرا خیال ہے ان کا رول وہ بنتا ہے. ورنہ نواز شریف کا ایز اے لیڈر پرفارمنس آپ دیکھیں تو ان کی سیاسی استحکام کے حوالے سے، پولیٹیکل ٹالرنس کے حوالے سے ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ واقعی انہوں نے امیج اپنا بلڈ کیا ہے اور بہتر سیاسی استحکام پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے مظہر صاحب. شہزاد صاحب کس آپشن کے ساتھ جانا چاہیں گے؟ عائشہ، میں تو ان چاروں میں سے یا اور جو باقی لیڈران ہیں وہ اپنی جگہ پہ بالکل ریسپیکٹیبل ہیں، ان کی عزت کی جانی چاہیے، لیکن میں ان میں سے کسی کو نہیں چنوں گا. میں عام آدمی کو چنوں گا. عام آدمی میرے حساب سے 2015 کا سب سے اہم قومی لیڈر رہا ہے. اس نے لیڈران کی رہنمائی فرمائی ہے. اس نے لیڈران کو یہ بتایا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اگر جنگ لڑنی ہو تو کس طریقے سے بغیر متزلزل ہوئے
ایک مصمم ارادے کے ساتھ کھڑا رہا جاتا ہے، جہاں پر کہ وہ خود سب سے پہلا ٹارگٹ تھا۔ پچھلے 15 سال میں 50 سے 60 ہزار عام شہری مارے گئے ہیں۔ وہ جو عام آدمی ہے جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اس نے کھڑے ہو کے اس جنگ کو سسٹین کیا ہے، سپورٹ کیا ہے، اور جب وہ کھڑا ہوا تو ہم نے یہ کہا کہ پوری قوم اس سیاسی لیڈرشپ اور فوجی لیڈرشپ کے پیچھے کھڑی ہے۔ تو اس ایک عام آدمی نے اس پوری دہشت گردی کے خلاف جنگ کا رخ موڑ کے رکھ دیا ہے۔ دوسرا، یہ وہ عام آدمی ہے جو 60% آبادی کا 60% تناسب ہوتے ہوئے $2 اور کم سے زندگی گزارتا ہے۔ اس کو اس جمہوریت کا کوئی کسی قسم کا اس کو فائدہ نہیں پہنچا، اس کو کوئی ثمر نہیں ملے، لیکن اس کے باوجود اس نے الیکشنز کے اندر حصہ لیتے ہوئے اس جمہوریت کی پرورش کی ہے۔ لوکل باڈیز کے جو الیکشن سے اس کے اندر جس طریقے سے اس عام آدمی نے حصہ لیا ہے، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ وہ جمہوریت کو سسٹین کرتا ہے، وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کو سسٹین کرتا ہے، وہ ہمت دیتا ہے ان سیاسی لیڈران کو اور تمام لیڈران کو جو کہ فوکسڈ رہنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ ہمیں اس عام آدمی کو سلوٹ کرنا چاہیے، اس کے باوجود کہ وہ بالکل پسا ہوا ہے اور وہ اس قوم کی خاطر اور اس ریاست کی خاطر کھڑا رہتا ہے۔ تو میرا لیڈر 2015 کا عام آدمی۔ آپ کو ان میں سے کوئی بھی قومی رہنما ایسا نہیں لگتا جس کی کارکردگی نسبتاً اطمینان بخش ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کے سب عام آدمی کی سپورٹ پہ انحصار کرنے والے ہیں، اس کی شہ پہ چلنے والے ہیں، اس کی گائیڈنس پہ چلنے والے ہیں۔ پولیٹیکل آپشن عام آدمی کس کے ساتھ ہے، ایسا کہتے ہیں؟ میں تو دیکھیں، میں نہیں، آپ غلط سینس میں بات کر رہی ہیں کہ پولیٹیکل سینس۔ میرا خیال ہے میں نے زیادہ گہری بات کی ہے، آپ اس کو اس طریقے سے بات کر کے ٹریولائز کر رہی ہیں۔ نہیں، میں تو کیونکہ سوال کے اندر آپشنز ہیں، اگر نہیں لینا چاہ رہے تو ٹھیک ہے، آپ کوئی آپشن نہیں لینا چاہ رہے ہیں۔ ظاہر ہے میرے پاس آئی ہیو این آپشن آف این عام آدمی، تو میں نے عام آدمی کا آپشن لیا ہے۔ ادریس بختیار صاحب، دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو 4 نام آپ نے دیے ہیں، ان میں سے کوئی بھی قومی رہنما نہیں ہے۔ یہ سب محدود حلقوں کے رہنما ہیں، کسی صوبے کے، کسی علاقے کے، اور بعض تو شاید پورے صوبے کے بھی نہیں ہیں۔ اس میں عمران خان کا کراچی میں، سندھ میں ان کا کوئی اثر دیکھنے میں نہیں آتا، پنجاب میں ان کا کوئی خاص اثر دیکھنے میں نہیں آتا، ایک آدھ سیٹ اگر وہ جیت بھی گئے بائی الیکشنز میں۔ نواز شریف کو اس میں میرے خیال ہے شامل نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ نواز شریف کا، جیسے مظہر نے کہا، ان کی ساری کارکردگی بیس کرتی ہے ان کے وزیر اعظم کے عہدے کی بنیاد پر۔ آپ نے وزیر اعظم کے عہدے کی حیثیت سے نہ دیکھیں، ہم ایز پولیٹیکل لیڈر بات کر رہے ہیں، آپ اس حساب سے پرکھیں۔ جی، پہلے بھی آپ نے یہی فرمایا تھا، مظہر کو بھی۔ تو ایک پولیٹیکل لیڈر کی حیثیت سے میں نہیں سمجھتا کہ ان میں سے کوئی بھی ایسا ہے جس کو ہم یہ کہہ سکیں کہ وہ قومی رہنما ہے۔ سب نے اپنے اپنے جو محدود حلقے ہیں ان میں ان کی کچھ پرفارمنس بہتر رہی ہے۔ اگر آپ نواز شریف سے ہی شروع کریں تو ظاہر ہے انہوں نے سیاسی طور پہ ایک استحکام حاصل کرنے کی کوشش کی، جو انہیں مل بھی گیا، ان کے خلاف احتجاج وغیرہ ختم ہو گیا تو انہوں نے دوسری طرف توجہ دی۔ اسی طرح عمران خان بھی ایک خاص حلقے تک محدود ہیں، مجھے کوئی خاص ان کی کارکردگی نظر نہیں آتی۔ آصف زرداری صاحب کی سندھ حکومت ہے، وہ کوئی بہت اچھی طرح اس کو نہیں چلا سکے ہیں۔ یہاں پہ اب تک روزانہ ہم بحث کر رہے ہیں اس بات پر کہ وفاق اور سندھ کے تعلقات کتنے خراب رہیں گے اور رینجرز یہاں رہیں گے نہیں رہیں گے۔ اس کے پیچھے آصف زرداری صاحب کا بہت ہاتھ ہے، اور وہ بھی سندھ حکومت کے باہر۔ آصف زرداری جو اس ملک کے 5 سال صدر رہے، انہوں نے کہیں اور دوسری جگہوں پر کوئی توجہ نہیں دی کسی طرح، اور اب تو خیر وہ ماشاءاللہ خود ہی کیا کہتے ہیں اس کو کہ خود اختیار کردہ جلا وطنی پہ چلے گئے ہیں احتیاطاً۔ کوئی بھی آپشن نہیں لیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس میں کوئی خاص گنجائش نہیں۔ جیسے مظہر نے کہا کہ الطاف حسین نے جس طرح مشکلات پہ اپنی پارٹی کی قیادت کی اور وہ انتخابات میں، بلدیاتی انتخابات میں ثابت بھی ہو گیا، تو شاید ان کی کارکردگی اس حساب سے انتخابی حوالے سے بہتر رہی ہو۔ لیکن اگر میں اصل میں کسی کا بھی نام نہیں لینا چاہ رہا، کراچی شہر کی جو صورتحال ہے، اگر کسی وقت آپ لوگ وہ آ کے دیکھیں، یہاں مین روڈز پہ پانی مسلسل کئی دنوں سے، ہفتوں سے، مہینوں سے ابل رہا ہے، اتنا کچرا پڑا ہوا ہے، کوئی دیکھنے بھالنے والا نہیں ہے۔
MQM अगर कराची से जीती है बलदियाती इंतखाबात, तो अब उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इन मामलात की तरफ तवज्जो दें। ऑप्शन में क्या लिखें, कोई भी नहीं, ब्लैंक छोड़ दें? मेरा ख्याल है कोई भी नहीं। आपके सामने स्कोर बोर्ड। हमारा सवाल, 2015 में किस कौमी रहनुमा की कारकर्दगी निस्बतन इत्मीनान बख्श रही? 4 पॉलिटिकल लीडर्स के नाम दिए गए थे, पैनल इसके अलावा भी नाम ले सकता था। इम्तियाज आलम साहब ने नवाज शरीफ और मजहर अब्बास साहब ने अल्ताफ हुसैन का नाम लिया है। शहजाद चौधरी साहब एक आम आदमी को ही समझ रहे हैं कि बेहतर। जी साफी साहब आप आ गए तो आपको भी शामिल करेंगे। इदरीस बख्तियार साहब ने कोई ऑप्शन नहीं लिया। सलीम साफी साहब इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तो आपकी राय लेना चाहेंगे। हम दूसरे सवाल पे हैं, 2015 में किस कौमी रहनुमा की कारकर्दगी निस्बतन इत्मीनान बख्श रही? नवाज शरीफ, इमरान खान, आसिफ जरदारी या अल्ताफ हुसैन? आपकी राय? देखिए, एक तो मैं इदरीस बख्तियार साहब की राय से इत्तेफाक करता हूं कि ये जो नाम आपने दिए हैं इनमें कोई भी कौमी नहीं रहा। अल्ताफ हुसैन साहब शहरी सिंध के लीडर हैं, जरदारी साहब इस वक्त दरूरी सिंध तक महदूद हो गए हैं, नवाज शरीफ साहब पंजाब के लीडर हैं, इमरान खान साहब पख्तूनख्वा के, और कुछ बाकी जगहों पे उन लोगों के जो अभी सियासी लिहाज से बालिग नहीं हुए एक महदूद हल्के के लीडर हैं। कौमी रहनमा के इस वक्त तारीफ के जो पूरे उतरते हैं वो सिर्फ जनरल राहील शरीफ है, जिनका असर कराची से ले के चतराल तक और गिलगित बल्तिस्तान से ले के गवादर तक इक्वल हैं। वहाँ उनके फॉलोअर भी मौजूद है, उनके इदारे की रेट भी कायम है और उनका हुक्म भी चलता है और उनको फॉलो भी किया जाता है। दूसरा, ये जितने लीडर हैं ये और इनके अलावा असफंदियार वली खान, इमरान खान, मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान अचकज़ई, ये सब अगर किसी एक बंदे की कारकर्दगी की तारीफ करते हैं और उस पे इन सब का इत्तेफाक है तो वो जनरल राहील शरीफ है। जरदारी साहब भी उनकी तारीफ करते हैं, इमरान खान भी उनकी तारीफ करते हैं, नवाज शरीफ साहब भी उनकी तारीफ करते हैं, सिराजुल हक साहब भी उनकी तारीफ करते हैं। अच्छा, फिर आपने लफ्ज लिखे कौमी रहनमा। रहनमा वो होता है जो राह दिखाने वाला होता है, ये बात तो है। इन सब को राह भी वो दिखाते हैं। खारजा पॉलिसी की राह भी राहील शरीफ साहब दिखाते हैं, नेशनल एक्शन प्लान भी उन्होंने बनाया और उस पर वो किया। इमरान खान साहब निज़ाम को दड़न तख्ता करना चाहते थे, उनसे उंगली उठवाना चाहते, उन्होंने उनको राह दिखाई कि नहीं, मैं उंगली नहीं उठाऊंगा। इसी तरह नवाज शरीफ साहब को भी कई मामलात पे तो रहनमा की तारीफ पे भी इस वक्त जनरल राहील शरीफ पूरे उतरते हैं। तो कौमी भी वो हैं और रहनमा भी वो हैं, और उनकी कारकर्दगी के बेहतर होने पे इस वक्त पाकिस्तान की तमाम मजहबी और सियासी क़ियादत, मैं फिर अर्ज करूंगा, महमूद खान अचकज़ई से लेके मौलाना फजलुर रहमान तक और आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से लेके मियां नवाज शरीफ तक सब मुत्तफिक है। इसलिए अपनी सियासी क़ियादत की हाँ में हाँ मिलाते हुए मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि इस खाने में जनरल राहील शरीफ का नाम लिख दीजिए। साफी साहब, आयशा, मैं इसमें कुछ कहना चाहता हूँ, ऐड करना चाहता हूँ। जी जी शहजाद साहब। रहनुमाई की खूबसूरत मिसाल देते हुए, एक्सप्लेनेशन देते हुए सलीम साफ़ी साहब की बात पे सिर्फ एक उन्होंने राहील शरीफ का नाम लिया। मैं उस रहनुमाई की मिसाल लेते हुए अभी भी आम आदमी को जिसने रहनुमाई दिखाई अपने लीडरान को कि किस तरीके से मुकाबला करना है। ब्रेक की तरफ जाएंगे, जाने से पहले स्कोर बोर्ड। इम्तियाज साहब, मुझे ब्रेक का बार-बार मुझे एतराज इस बात पे है कि आप आर्मी चीफ को क्यों सियासी रहनुमाओं की सफ़ में लाते हैं। ये रहनुमा की डेफिनेशन दे रहे हैं, हमारे तमाम सियासी रहनुमा को रहनुमा मानते हैं, उन्हें आर्मी चीफ ही रहने दें, वो हमारे सिपा सलार हैं, हम उनका एहतराम करते हैं, सलाम पेश करते हैं, लेकिन उन्हें सियासतदान न बनाएं, मेहरबानी अगर आप करें तो। स्कोर बोर्ड पर मैं आपको बता दूं, कौमी रहनुमा का लफ्ज लिखा गया है जी, कौमी रहनुमा, सियासी रहनुमा नहीं है, कौमी रहनुमा है। की साहब की जानिब से आम आदमी का ऑप्शन, इदरीस साहब ने कोई ऑप्शन नहीं लिया और साफी साहब ने जनरल राहील शरीफ का नाम लिया है कि उन्हें रहनुमा समझ रहे हैं कि वो सबको राह दिखा रहे हैं। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम जानेंगे 2015 पर बहुत बात हो गई, सियासी क़यादत पर भी बात हो गई, आखिर रिपोर्ट कार्ड का पैनल 2016 पर किस तरह नजर रखे हुए है और कैसा पाकिस्तान को देखना चाहता है, किन मामलात पर तवज्जो रहनी चाहिए। जानिए ब्रेक के बाद। रिपोर्ट कार्ड में एक बार फिर खुशामदीद। साल 2015 अपनी यादों में बहुत कुछ समेट कर रुखसत होने जा रहा है। बात चाहे मईशत, दहशत गर्दी, तवानाई बहरान, बढ़ती हुई आबादी, माहौलियात, खारजी मामलात या फिर दाखिली मामलात हो,
चैलेंजेस बहुत से मौजूद हैं। पाकिस्तान को 2016 में किन उमूर पर ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है? सबसे अहम मामला दहशतगर्दी और दाइश जैसे इफरीत जिनके खिलाफ काउंटर नैरेटिव तख्लीक करना वक्त की अहम जरूरत। पाकिस्तान की मईशत बहुत बड़े गिरदाब में, बैरूनी कर्जा 65.5 अरब डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर, और एक रिपोर्ट के मुताबिक 2020 में यह हजम 90 अरब डॉलर तक पहुंचने का इम्कान है। खारिजा पॉलिसी एक ऐसा इशू जिस पर तवज्जो देने की जरूरत बहुत ज्यादा। सिर्फ जंग की जहनियत से निकले बगैर ना तो हम खुद अमन से रह सकते हैं, ना ही पड़ोसी ममालिक से सुलह कुल की पॉलिसी का ख्वाब पूरा हो सकता है। रिपोर्ट कार्ड का पैनल 2016 से क्या उम्मीद रखता है? उनके नजदीक पाकिस्तान के लिए कौन से इश्यूज अहम है जहां पाकिस्तान को ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है? यही रिपोर्ट कार्ड का आज का आखिरी सवाल पैनल से रहेगा। 2016 पाकिस्तान को किन उमूर पर ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए? ओपन ऑप्शंस हैं, 2 तजावीज आप देंगे या 2 ऐसे मामला जहां पाकिस्तान की तवज्जो 2016 में ज्यादा रहनी चाहिए? मजहर अब्बास साहब। देखिए, अगर हम बैनुल अक़वामी सतह पे कहें तो पाकिस्तान को भारत और अफगानिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाना चाहिए, जिससे आपके अंदरूनी तौर पे भी सूरत हाल में बेहतरी आएगी। और दूसरा ऑप्शन मेरे नज़दीक जुडिशल पुलिस एंड इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, जिससे एक आम आदमी का ताल्लुक बनता है किसी न किसी हवाले से। ये दो उमूर ऐसे हैं जो ज़ाहिर है 2016 में इन उमूर की तरफ चीज़ें जाएंगी भी। मतलब इलेक्टोरल रिफॉर्म्स आपने करनी है इस साल जो हमारा शुरू हो रहा है, नया साल, इसमें आपने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करनी है, और अगर ये नहीं हुई तो इससे सियासी अदम इस्तेकाम बढ़ेगा, इसलिए ये ज़रूरी है। और जुडिशल और पुलिस रिफॉर्म्स का ताल्लुक आम आदमी से है और उसकी तरफ तवज्जो कभी भी नहीं दी जाती। उसको इंसाफ, बेहतर और सस्ता इंसाफ प्रोवाइड करने के लिए की तरफ कोई भी गवर्नमेंट जो है बदकिस्मती से उसने तवज्जो नहीं दी। हमने पूरी लड़ाई भी लड़ ली लॉयर्स मूवमेंट की, लेकिन उसको वो इंसाफ नहीं मिल सका। तो मैं समझता हूँ ये 2 उमूर ऐसे हैं कि जिनकी तरफ हमें लगता भी है कि चीज़ें आगे बढ़ेंगी, लेकिन बदकिस्मती से अगर हमने पुलिस रिफॉर्म्स नहीं की, हमने जुडिशल रिफॉर्म नहीं की, तो हम आम आदमी को वो चीज़ डिलीवर नहीं कर पाएंगे जिसका पहला जब सवाल हुआ था, जिसकी तरफ शहजाद चौधरी साहब ने इशारा किया था। तो चीज़ें बेहतर नहीं हो पाएंगी, वापस हम उसी इंतहा पसंदी की तरफ जो है लौट जाएंगे, जो इंतहा पसंदी ऑलरेडी हमें दहशतगर्दी की शक्ल में सामने मिल रही है। ठीक वज़ीर साहब, 2 ऑप्शन लिए हैं, भारत अफगानिस्तान से ताल्लुकात और अदालती पुलिस इंतखाबी रिफॉर्म्स, यानी रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं। साफी साहब। आयशा, मेरे ख्याल में तो अगर एक लफ्ज़ जिस पे बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है और जो इस वक्त पाकिस्तान के कम बेश तमाम मसाइल की जड़ है, वो गवर्नेंस का लफ्ज़ है। पाकिस्तान में सारे मसाइल इसलिए गंभीर होते जा रहे हैं कि यहाँ बैड गवर्नेंस है, मरकज़ में भी और सूबों में भी। और हमारे कम बेश तमाम मसाइल का हल यही है कि हम गवर्नेंस को बेहतर बनाएं। अलबत्ता गवर्नेंस के अंदर फिर अगर हम जुज़ियात की तरफ जाते हैं तो मेरे ख्याल में जो हमारी खारजा पॉलिसी है, और जिसमें फिर पर्टिकुलरली पड़ोसी ममालिक, फिर लॉ एंड ऑर्डर का, क्योंकि वैसे तो मईशत भी है, इसी तरह एनर्जी का शोबा भी है, ज़राअत भी है, ये सब चीज़ें हैं, और तालीम अपनी जगह पे अहम है। लेकिन अगर आप देखें तो ये सब किसी न किसी लिहाज से उन 2 चीज़ों से इफ़ेक्ट भी होती हैं, और जब तक उन 2 महाजों पे, यानी खारजा पॉलिसी पर्टिकुलरली पड़ोसियों के साथ और लॉ एंड ऑर्डर पे आप अचीवमेंट्स नहीं कर लेते, तो बाकी शोबों में भी आप अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर नहीं बना सकते। तो मैं तो ज्यादा एक ही लफ्ज जिस पे तवज्जो वो गवर्नेंस का है, और फिर अगर उसमें दूसरा लफ्ज भी आप डालना चाहती हैं तो वो लॉ एंड ऑर्डर एंड फॉरेन पॉलिसी। ठीक, साफी साहब गवर्नेंस का लफ्ज इस्तेमाल करते हुए फिर आगे फर्दर उसे खारजा पॉलिसी एंड लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं। शहजाद चौधरी साहब। देखिए, मैं समझता हूँ 2016 इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए 2015 से भी बहुत बेहतर होगा। उसके अंदर अलबत्ता 2 चीज़ें करनी पड़ेंगी। पहली चीज़ ये कि जिस डायरेक्शन में, जिस रास्ते पे हम चले हैं, उस पर मुसम्मम इरादा करते हुए पकड़े रहें, उसको छोड़ें मत। और इसके अंदर दहशतगर्दी के खिलाफ जो हमारा बैरूनी महाज पे और अंदरूनी महाज पे जो एक्शन है, उसके अंदर एक मुकम्मल यकसानियत और इसको इकट्ठा इंटीग्रेशन लाके उसको आगे लेके चलने की ज़रूरत है। इसके लिए 2 चीज़ें बहुत लाजमी होंगी। नेशनल एक्शन प्लान को हर लीडर, जो हमारा कौमी लीडर है, फौजी और सियासी, एक सहीफे की तरह सुबह उठाएं और चेक करें कि आज के दिन में मैंने किन 1 या 2 नुकात के ऊपर काम करना है, और ये अगले पूरा साल इसको जारी रखें।
یہ بہت لازمی عمل ہوگا دہشت گردی اور داعش دونوں کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے. دوسرا اس کا حصہ ہوگا افغانستان کے ساتھ بہترین تعلقات کا. تو یہ پہلا معاملہ ہے جو کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ اور کنسولیڈیشن جو ہم نے ابھی تک گینز لیے ہیں اس کو کنسولیڈیٹ کیا جائے. دوسرا حصہ ہے جو اختیارات ہیں ان کی منتقلی لوکل گورنمنٹ تک، لوکل باڈیز تک، تاکہ گورننس کا جو تیسرا ٹیئر ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم ہو جائے. جب اختیارات منتقل ہوں گے تو گورننس کے اندر ایک بہتری آئے گی. تو گورننس کی جو شکل ہے وہ اختیارات کی منتقلی کی شکل میں آنی چاہیے. تو یہ دو چیزوں پہ نیپ اور افغانستان مصمم کنسولیڈیشن، اور اس کے بعد پھر یہ کہ جو آپ کا منتقلی ہے اختیارات کی. تو بیسک باتیں جو شہزاد صاحب نے کی، نیپ، عمل درآمد اور مقامی حکومتوں کو اختیارات کی منتقلی. امتیاز عالم صاحب. دیکھیے، پہلے تو میں اپنے ہم وطنوں کو اور خطے کے تمام لوگوں کو نئے سال کی مبارکباد دینا چاہوں گا. اور آج ہمارے نوجوان پورے ملک میں جشن سال نو کا جشن منا رہے ہیں. ان سب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اس تمنا کے ساتھ کہ اگلا سال پچھلے سال سے بہتر ہو. اگلا سال بڑا چیلنجنگ ہوگا افغانستان کے حوالے سے، اور ہندوستان کے ساتھ جو یہ معاملہ روایت ہوا ہے اس کے حوالے سے. دوسرا اس حساب سے اہم ہوگا کہ جو میاں صاحب اور وزیر اعظم کی گورنمنٹ نے جو توانائی کے حوالے سے اور میگا پروجیکٹس کی جو ایک شروعات کی ہیں، فیتے کاٹے ہیں، پتہ لگے گا کہ یہ آگے چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے ہیں، کیونکہ فیتے بہت کاٹے جاتے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں بڑا ایک الیکشن سے پہلے ایک فیصلہ کن سال ہوگا میاں نواز شریف کی گورنمنٹ اور سندھ کی گورنمنٹ اور کے پی کی گورنمنٹ کے لیے، کہ آیا وہ پرفارم کرنے کی طرف جائیں گے یا نہیں جائیں گے. کل اگلے سال پتہ لگ جائے گا. پھر یہ کہ امن کی کنسولیڈیشن جس کا ذکر شہزاد صاحب نے کیا ہے بڑی تفصیل سے، اس امن کو ہمیں اپنے ملک کے اندر بھی اور باہر بھی کنسولیڈیٹ کرنے کی بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ اسے مزید مستحکم کیا جا سکے. انتخابی اصلاحات جیسے مظہر کہہ رہے تھے، اور مرکز کے اور صوبے کے درمیان تعلقات میں بہتری لانے کی بات. دوسرا یہ کہ اداروں کو اپنے حد میں رہنا اور آئین کی بالادستی کے چیلنجز بھی رہیں گے. اور کرپشن کے حوالے سے سیاستدانوں کو توجہ دینی پڑے گی، کیونکہ اب اتنا کرپشن سیاستدانوں کو کیا گیا ہے کہ انہیں اب بہت بڑا قدم اٹھانا پڑے گا کرپشن کے حوالے سے، ورنہ اگلے الیکشن میں امتیاز صاحب آپ کو آپشن میں دو لینے جا رہا ہوں. ایک تو ملک کے اندر اور ہمسائے میں امن، اور نمبر 2 تعلیم و صحت، سوشل سیکٹر. ٹھیک. ادریس بختیار صاحب. میرا خیال یہ ہے کہ یہ ہمارے ساتھیوں نے جو گفتگو کی اس میں جب ساری باتیں حکومت مان لے اور اس پر توجہ دے دے، تو آخر میں امتیاز صاحب نے جن 2 چیزوں کا حوالہ دیا، تعلیم اور صحت، میرا خیال یہ ہے کہ تعلیم اور صحت پر بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اس ملک میں تعلیم کے عجیب و غریب نظام موجود ہیں. یہاں پر مدارس ہیں، سرکاری اسکول ہیں، غیر سرکاری اسکول ہیں، انگلش ٹیچنگ اسکول ہیں، ان انگلش ٹیچنگ اسکول ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہیں. اور اس کی وجہ سے جو باقی معاملات ہیں وہ مسلسل خراب ہوں گے. اگر آپ کے ایجوکیشن ٹھیک نہیں ہے تو آپ کے گورننس ٹھیک نہیں ہو سکتی. جو لوگ اس طرح کی جگہوں سے پڑھ کر آئیں گے وہ اپنی طرح کی گورننس کریں گے. اس لیے بنیادی توجہ تعلیم پہ دینی چاہیے، اور اس کے بعد صحت پر بہت شدید توجہ دینے کی ضرورت ہے. عام آدمی کن مشکلات کا شکار ہے، کسی بھی سرکاری اسپتال میں جا کے دیکھ لیں، اور کس طرح وہ لوٹا جا رہا ہے کسی بھی نجی اسپتال میں جا کے دیکھ لیں. کس مشکل میں لوگ زندگی گزارتے ہیں. تو میں تعلیم اور صحت، یہ میرے 2 آپشنز ہیں. سکور بورڈ آپ دیکھ سکتے ہیں. رپورٹ کارڈ کا پینل 2016 میں کن امور کو سمجھ رہا ہے زیادہ توجہ دینی چاہیے. 2015 کا رپورٹ کارڈ کا بھی آج آخری پروگرام تھا. 2016 میں آپ سے ملاقات رہے گی. نیا سورج طلوع ہونے جا رہا ہے. جی امتیاز صاحب، ٹائم کم ہے. کہ وہ میں نے کہا تھا جشن مناؤ سال نو کے، اس کے ساتھ یہ ساحر کی نظم بھی مجھے یاد آ رہی ہے. بھوکے زرد گداگر بچے کار کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، وہ دیکھو کچھ اور بھی نکلے. جشن مناؤ سال نو کے. ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس ملک میں غریبوں کی حالت کیا ہے. صافی صاحب مختصراً. کل پرسوں بہت سارے بھکاری بچے گرفتار کیے ہیں. اصل میں صافی صاحب مختصراً کہیے. وہ امتیاز صاحب تو منا سکیں گے کیونکہ زندہ دلان کے شہر میں رہتے ہیں، خود بھی زندہ دل ہیں. آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں، ہم سے جس کے بارے میں شاعر نے کہا تھا کہ کیسے بے مہر ہے اس شہر دل آزار کے لوگ.
موجی خون سر سے گزر جائے تو تب پوچھتے ہیں. لیکن میں یہ کہہ رہا تھا حسن نثار صاحب نہیں ہے. اگر آپ نے 2016 کو یہ توقع کرنی کی حکومت بہتر پرفارمنس دے دے تو حسن نثار صاحب کا رپورٹ کارڈ میں شمولیت کو یقینی بنائے. سر وہ بالکل اگلے ہفتے پیر کے روز پروگرام کے ساتھ ہوں گے. 2016 کا سورج طلوع ہونے جا رہا ہے. ہماری دعائیں پاکستان کے لیے, بنی نوع انسان کے لیے کہ آنے والا سال امن اور خیر کا پیغام لے کر آئے. اپنا فیڈ بیک ضرور بھیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.